कबीरा गुनाह करने वाला जहन्नुम में जाएगा, माफ कर दो उसका कानून, उसकी रहमत है। ये आखिरी इंसान जहन्नुम से निकलेगा, आखिरी सबसे ज्यादा सजा काट के निकलेगा। जब वो जन्नत के दरवाजे पर अल्लाह ताला उसको ना ऊपर लाएंगे, यहां ऐसे आ जाएगा, ये पीछे धड़, पीछे कमर को आग लग रही है और ये आजाद हो गया। अब अल्लाह से दिल लगी फरमाएं, इसको एक दर्जा दिखाएं, कहेगा या अल्लाह मुझे ये नसीब फरमा दे, मेरी कंड सड़ गई है, मैं मुझे वहां पहुंचा दे। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे अगर मैंने वहां पहुंचाया फिर कोई मांगेगा नहीं, कुछ नहीं मांग, मानता ही बहुत। जब वो पहुंचेगा अभी उसका आखिरी मर्तबा आगे, तो अल्लाह एक और दर्जा दिखा देगा। जब उसे देखेगा तो इंसान की तबीयत में लालच तो है, रुकता तो है नहीं। थोड़ी देर बाद कहेगा या अल्लाह ऐ दे दे, तेरी बड़ी कमी। तो अल्लाह ताला कहेंगे फिर और मांगेगा नहीं, बिल्कुल नहीं मांगता। तो अल्लाह ताला वहां पहुंचा देगा, फिर एक और दिखा देगा। थोड़ी देर तो सबर करेगा, फिर कहेगा या अल्लाह कोई गल नहीं, ऐ दे दे, तेरे को उनका घाटा है, और मांगे नहीं, बिल्कुल बिल्कुल तेरी इज्जत की कसम। अब अल्लाह उसको उसका असली दर्जा दिखाएगा। लेकिन अब ये डर जाएगा कि इतनी बारी मैं चक्करबाजी की थी, जो हूं मांगया था कि नहीं वापस दे टिकटना मेरा, तो चुप हो जाए, मांगेगा। अब अंदर ही अंदर वो डर रहा है और उधर बेसब्रा भी हो रहा है। आदमी पैदल हो जाता, चल कोई साइकिल ही दे दे, मैं सुराह भी दे दे, कोई गल नहीं, चलावा तो सही। जब साइकिल आता है तो वो मोटरसाइकिल गुजरता अल्लाह सही है, कोई मोटरसाइकिल दे दे, मैं भाਵੇਂ सुजुकी हो गए वो तो दे। जब सुजुकी मोटरसाइकिल आ जाता है फिर गाड़ियों देखते फिर कहते यार कोई मोटर ही दे दे, भाਵੇਂ सुजुकी हो। जब सुजुकी आती फिर आंदा यार टोयोटा दे दे, जब टोयोटा आते यार लैंड क्रूजर दे दे, मुकदा तो किदा ही नहीं आता इरस हवस, इसलिए मेरे नबी फरमाया कब्र की मिट्टी तेरे हवस को भरेगी। जब वो चौथा दर्जा नजर आएगा ना, जो उसका असल ठिकाना है, अब डरेगा कि कहीं रिवर्स ना हो जाऊं। अब अल्लाह कहेगा मेरे बंदे अल्लाह तसअल, मांगते नहीं, कहेगा या अल्लाह अब मुझे डर लगता है कि तुम मुझे पीछे ही ना हटा दे। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे अच्छा ये बता, मैं आपको बता रहा था कि ला इलाहा इल्लल्लाह पासपोर्ट है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वीजा है। किस मुल्क का वीजा है जिसका सबसे छोटा दर्जा, छोटे पर मैं इतना जोर लगा रहा हूं और मेरे को जोर है ही कोई। अब वो बताने लगा हूं। अब अल्लाह उसे कहेगा अच्छा मेरा बंदा ये तो बता, मैंने जिस दिन दुनिया बनाई थी उस दिन से लेकर जिस दिन खत्म की थी उसका 10 गुना करके तुम्हें दे दूं, राजी हो? 10 गुना इस धरती का, आज का नहीं दुनिया के पैदा हुए साइंसदान कहते हैं 25 से 30 अरब साल, ठीक, और पता नहीं आगे कब चलेगा, क्या हुन पीछे थोड़ा ही काम रह गया, तो 10 गुना दे दूं। वो उसको यकीन नहीं आएगा, बेयकीनी में कहेगा या अल्लाह रब्बो के हंसा की थी जाना मेरे नाम हंसता, तो अल्लाह कहेगा मैं हंसा नहीं कर रहा, मैं सच्ची मर। चल अब ये दाखिल होगा और जब दरवाजा खोलेगा और नौकर को देखेगा तो यूं सर झुकाएगा, वो कहेगा मेरे आका क्या हुआ? कहेगा तुम फरिश्ते नहीं? नहीं नहीं मैं तो आपका नौकर हूं और मेरे जैसे 80,000 नौकर हैं आप। थोड़ी दूर चलेगा तो एक नूर की चमक उठेगी तो सजदे में सर अपने आप को सजदे में गिराएगा। वो फिर कहेगा मेरे आका ये आप क्या कर रहे हैं? वो कहेगा ये सामने जो नूर है ये मेरे अल्लाह का नूर है, मैं अल्लाह को सजदा कर रहा हूँ। कहेगा ये आपके अल्लाह का नूर नहीं है, ये आपके घर की रोशनी है, लाइटिंग। आगे चलेगा तो कालीन आ जाएगा, उस कालीन पर कितना चलने का है ये जमाना, 40 साल चलता जाएगा तो तब जाके वो कालीन खत्म होगा। 40 साल दुनिया के, वहां तो 4 सेकंड में उसे तय करेगा। 40 साल लंबी कारपेटिंग। नवाबा बहावलपुर ने इंडिया से बुजुर्ग को बुलवाया था तो उनके लिए कारपेटिंग की थी, स्टेशन से लेकर महल तक। तो सारे हिंदुस्तान में गलगला मच गया, शोर मच गया कि नवाबा बहावलपुर ने इतना 4 मील लंबा कालीन बिछा दिया। अदना जो सबसे आखिरी लितर लुतर खा के जन्नत में जाएगा उसकी कारपेटिंग 40 साल, आगे 80,000 नौकर। मैं आया हूं तो ये फूल लेके खड़े हुए थे, वो सारे फूल लेके खड़े होंगे और कहेंगे अमा आन सैयदना अन नज़ूरहु, अरे हमारे आका सारे जन्नती जन्नत में चले गए, आप किधर रह गए? हम तो सुखने पे गए। और शुक्र करो मैं आ गया जब मैंने बड़े लितर में बड़ी धुलाई हुई है मेरी, तो क्या पता तेरे की फरिश्तियां मार मार दबाई फिर चढ़।
80,000 نوکر، کوئی تنخواہ ان کے ذمہ نہیں، سب اللہ کو پوری کرے، کھلانا پلانا سب اللہ کے ذمہ، پہنانا سب اللہ کے ذمہ۔ ہاں تمہیں پتہ ہے جنت میں قد کیا ہے؟ 130 فٹ، 130 فٹ۔ آدم علیہ السلام کو اللہ نے 130 فٹ کی ہائٹ پہ بنایا تھا، ہماری اماں جان بھی 130 فٹ کی تھی۔ یہ بات تو شاید آپ سب کو پتا ہے کہ یوسف علیہ السلام دنیا میں سب سے خوبصورت مرد آئے، یہ بات شاید بہتوں کو پتہ نہ ہو کہ اس کائنات کی سب سے خوبصورت عورت حضرت حوا سب سے حسین عورت، وہ بھی 130 فٹ کی تھی۔ جب جنت میں جائیں گے تو اللہ کے فضل سے اس قد کے ساتھ نہیں جائیں گے، یہ تو قد ایڈا سارا ہے، اور جنت کی حور 130 فٹ، تم کیا 5.5 فٹ، تو وہ جج پا کے پھر اب اس 130 فٹ ہائٹ ہو اور ڈاکٹر یوسف 5.5 فٹ اندر گیا تو وہ ججی کو موجا ہونا ہو سکتا ہے میرا ہسبینڈ گیا کہ دیکھا بے پاسے سے جب پاسے جولی ہے جمع کروں تو 80,000 نوکر کہیں گے کہاں رہ گئے، وہ کہے گا شکر کرو میں آ گیا۔ پھر جب یہ میدان میں اس کو بٹھائیں گے 80,000، ایک ہاتھ میں برتن ایک ہاتھ میں پیالہ، 80,000 ڈرنکس اور 80,000 کھانے، یہ کھائے گا بخانا نہیں، پیے گا پیشاب نہیں، کھائے گا لذت میں کمی نہیں، پیے گا لذت میں کمی نہیں، کھانے کا نظام الگ ہے، پینے کا نظام الگ ہے۔ کھا پی کے جب فارغ ہوگا کہیں گے اب آپ اپنے اہلیت سے مل لیں، اپنی بیگم صاحب سے مل لیں، جنت کی حور یہ ایک دم غائب ہو جائیں گے۔ سامنے سے جب پردہ ہٹے گا تو ایک اور کائنات نظر آئے گی اور اس پر ایک لڑکی یوں بیٹھی ہوگی ایسے ٹھیک لگا، تھوڑا تختی چھوٹا نہیں تم دونوں بھی کھاوا ایسے کر کے تو وہ ایسے کر کے بیٹھی ہوگی، تو وہ جب اس پر نظر پڑے گی نا جنت کی لڑکی پر تو اس کی آنکھیں ایسی پھٹی رہ جائیں گی، ایسی رہ جائیں گی، وہ دیکھتے جا رہا 40 سال بس ایسی بیٹھا ہے۔ جس نے جنت کے کالے کالے دوزخ کے کالے فرشتے دیکھے ہوں وہ حور نو ویکھ کے مرے گا نہیں تو اور کیا ہوگا۔ آخر وہ بولے گی اما لک فینا من رغبت، میرے آقا آپ میرے پاس نہیں آئیں گے؟ پھر اس کو ہوش آئے گا ارے بیوی تو کون ہے، کہے تیری بیگم اور کون، تیرے انتظار میں بیٹھے بیٹھے گھڑیاں بیت گئی۔ تو یہ سب سے ادنا درجے کی جنت ہے، تو اعلیٰ درجے کی جنت کیا ہوگا۔ اور یہ ایمان والی عورت جو دنیا میں اللہ اس کے رسول کو راضی کر کے چلی گئی، اس جنت کی لڑکی سے 70,000 گنا زیادہ خوبصورت ہوگی۔ میرے بچوں اللہ رسول سے تعلق محمدی بن جاؤ، ڈاکٹر کی ڈگری بھی لو اور ساتھ محمدی ڈگری بھی لو۔ ڈاکٹر کی ڈگری موت پہ بیکار ہو جاتی ہے اور محمدی ڈگری ایسے کھل کے سامنے آتی ہے کہ دنیا بھی تمہاری، آخرت بھی تمہاری، قبر بھی تمہاری۔ یہ تبلیغ اس کو سیکھنے کی ایک خوبصورت محنت ہے۔ اپنی زندگی 24 گھنٹے کی زندگی میں صرف 5 نمازیں فرض ہیں، نہ چھوڑو، نماز نہ چھوڑو، نماز نہ چھوڑو، کسی حال میں نہ چھوڑو۔ میرے نبی کے نواسے نے کربلا میں پڑھ کے تاریخ بنا دی قیامت تک کے لیے کہ کربلا جیسی شدت ہو تو بھی نماز نہیں چھوڑ سکتا۔ روزہ چھوٹ سکتا ہے، مسافر ہے، بیمار ہے، حج چھوٹ سکتا ہے، پیسہ کوئی نہیں، زکوٰۃ چھوٹ سکتی ہے، پیسہ کوئی نہیں، نماز نہیں چھوڑ سکتا۔ تو جتنے آپ بیٹھے ہو اساتذہ ہیں، بچے پر بچے، نماز نہ چھوڑو، نہ ہاتھ جوڑو، نماز